मीडिया स्टूडेंट अस्सलाम वालेकुम। तनवीर अहमद स्पीक चैनल के साथ आपकी खिदमत में एक और लेक्चर और एक और वीडियो के साथ हाजिर हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि हमने पाकिस्तान स्टडी कोर्स कोड 9374 के लेक्चर्स का आगाज़ किया हुआ है और आज हमने इसका चौथा लेक्चर यानी कि लेक्चर 1 का पार्ट 4 हम डिस्कस करने वाले हैं। और इससे पहले कि हम लेक्चर का बाकायदा आगाज़ करें, तमाम स्टूडेंट से गुजारिश है कि इस चैनल को जिसका नाम तनवीर अहमद स्पीक है सब्सक्राइब करें और आपके जो साथी हैं, जो आपका रिलेटेड स्टूडेंट है, उनको शेयर करें ताकि वो भी इस चैनल को सब्सक्राइब करके घर में बैठे हुए या अपनी जॉब के साथ साथ इससे मुस्तफीद हो सके और लेक्चर्स को एंटरटेन करते हुए अपने एग्जाम की प्रिपरेशन कर सके। लास्ट वीडियोस के कमेंट्स में एक स्टूडेंट ने पूछा था कि हम उर्दू में दे सकते हैं पेपर इसका पाकिस्तान स्टडी का, चूँकि ये इंग्लिश मीडियम है। तो दो तीन चीज़ें हैं कि एक तो स्टूडेंट अपना मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जब आप एडमिशन फॉर्म फिल करते हैं उस वक्त आपने लिखना होता है कि आपने इंग्लिश मीडियम में लिखना है या उर्दू मीडियम में लिखना है, वो चीज़ें हैं। सेकंड कि आप रीजनल कैंपस के आपका जो कंसर्निंग है उसे आप कंफर्म कर सकते हैं। थर्ड कि आपका फॉर्म ही आपको बता सकता है कि आपने कौन सा मीडियम जो है ना वो अडॉप्ट किया हुआ है और आपने क्या राइट डाउन करना है। फोर्थ ये है कि आप ये जो लेक्चर्स है ये आपको उर्दू मीडियम में इसलिए साथ ट्रांसलेशन के साथ आपको दिया जा रहा है ताकि आप इसका जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो सके, आपकी लर्निंग हो सके, आप इसको लर्निंग के बाद इसको अच्छे से प्रिपरेशन कर सकें अपनी एग्जाम की। इसलिए इंग्लिश के साथ साथ उर्दू मीडियम जो है ना वो ट्रांसलेट किया जाता है। तो आइए चलते हैं आज के लेक्चर की तरफ। आज का लेक्चर मुस्लिम ट्रेडर्स इन द सब कंटिनेंट है, यानी कि 1.4 है। लेक्चर 1 का पार्ट 4 है कि मुस्लिम ताजर्स बरसगीर में किस तरह आए और उनका क्या रोल रहा है आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान में या इमर्जिंग ऑफ पाकिस्तान में, पाकिस्तान के बनाने में मुस्लिम ताजर का क्या रोल हो रहा है कि जब बरसगीर में मुसलमान नहीं थे, उनकी एक अपनी शनाख्त नहीं थी, तो उन ताजरों ने आके क्या रोल प्ले किया जिसके नतीजे में ये सारे का सारा जो है ना वो मुसलमान हमारे से वजूद में आया। द कंसेप्ट ऑफ नेशनहुड इन मुस्लिम्स ऑफ सब कंटिनेंट वाज डेवलप्ड बिफोर द मेकिंग ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान के बनने के पहले कौमियत का जो एक तसव्वुर था बरसगीर में एक डेवलप किया गया, एक इंट्रोड्यूस करवाया गया पाकिस्तान बनने से पहले। पाकिस्तान एज ए रिजल्ट ऑफ दिस कंसेप्ट, इसी कौमियत के ऑफ नेशनहुड, इसी कौमियत के कंसेप्ट का एक रिजल्ट है पाकिस्तान का हमारे से वजूद में आना, यानी कि पाकिस्तान जो इस शेप में है। रेदर देन पाकिस्तान इज क्रिएटिंग कंसेप्ट ऑफ नेशनहुड, इसकी बजाय कि पाकिस्तान बनने के बाद कौमियत का तसव्वुर आया। नो, पहले कौमियत का तसव्वुर था, उसके बाद पाकिस्तान बना। और डीप स्टडी ऑफ द हिस्ट्री, एक गहरी स्टडी जो प्रूव्स करती है दैट द मुस्लिम्स ऑफ नेशनलिज्म एमर्ज विद द एडवेंट ऑफ इस्लाम। इस्लाम की आमद से पहले मुसलमानों में नेशनलिज्म का यानी कि कौमियत का तसव्वुर जो है और ये इमर्ज किया गया पाकिस्तान का इस्लाम आने से पहले। इस्लाम इन सब कंटिन्यूड बरसगीर में इस्लाम इंट्रोड्यूस न्यू प्रिंसिपल सिग्निफिकेंट, इसके जो अहमियत है इनके असूलों को टू एवरी फेज ऑफ लाइफ, जिंदगी के हर लफ्ज में उसको इंट्रोड्यूस करवाया गया या उसका एक न्यू फेज यहाँ पे मुतारफ करवाया गया इस्लाम का, टू अट्रैक्ट द पीपल्स टू एडवेंट ऑफ इस्लाम या इस्लाम की तरफ। द मुस्लिम नेशनलिज्म स्टार्टेड इन द सब कंटिनेंट व्हेन फर्स्ट इंडियन एम्ब्रेस इस्लाम। मुसलमानों की कौमियत का तस्वर या उस वक्त ही स्टार्ट हो गया था जब बरसगीर में एक पहले हिंदुस्तान में एक पहले मुसलमान ने इस्लाम कबूल किया था या इस्लाम की तरफ वो आया, वो तब ही इस जो है ना कौमियत का तस्वर या दो कौमी नजरिया का तस्वर तब स्टार्ट कर दिया गया था। इट वाज द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स द टू नेशन थ्योरी, और ये पहला स्टेप था दो कौमी नजरिए की थ्योरी की तरफ। इनिशियली शुरू में इस्लाम स्प्रेड इन द इंडियन कोस्टल एरियाज थ्रू द अरब ट्रेडर्स। शुरू में इस्लाम जो है ना वो साहली इंडिया के साहली इलाकों की तरफ फैला, क्योंकि अरब ताजर वहाँ पे आते थे। बिकॉज दे यूज टू विजिट साउदर्न इंडिया, क्योंकि वो अपने ट्रेडिंग के लिए जो इंडिया के कोस्टल एरिया यानी कि साहली इलाके थे वहाँ पे अपने ट्रेडिंग की गर्ज से आते थे और वहाँ का वो दौरा करते थे, ये विजिट करते थे। दे केम इन क्लोज कंटेक्ट विद द लोकल पॉपुलेशन, और जब वो आते थे वो लोगों से अपना क्लोज कंटेक्ट रखते थे, वहाँ की आबादी थी उनके साथ मेल जोल होता था और गॉट एन अपॉर्चुनिटी टू प्रीच इस्लाम, और उनको एक मौका मिला इस्लाम की तबलीग का वहाँ पे कि इसको फैलाया जाए, लोगों को बताया जाए इस्लाम के तसव्वुर का मानी क्या है, उसके मतलब ये मुस्लिम ताजिर की बदौलत है। अरब्स इम्प्रेस द लोकल पीपल बाय देयर सिंपलिसिटी, अरबों ने वहाँ के जो लोगों के रहने वाले थे, जो सादा लोग थे, उनको इम्प्रेस किया थ्रू देयर फिर यानी कि मुनसिफाना कारोबार, उनकी डीलिंग, उनकी मसाबात और
ایماندار کی وجہ سے لوگ عرب کے تاجروں سے بہت متاثر ہوئے. آفٹر دیٹ محمد بن قاسم واز دا فرسٹ ایور مسلم جنرل آف عرب آرمی. اور اس کے بعد اسلام جو ہے نا اس کے جو عرب آرمی کا محمد بن قاسم جنرل تھا اس کے تھرو بھی یہاں پہ پہنچا اور وہ انہوں نے اس کا جو ہے نا وہ کام کیا. کنکوئرڈ سم پارٹس آف انڈیا, انہوں نے فتح کیے انڈیا کے کچھ حصوں کو ڈیورنگ دا ریجن آف امید ڈائنسٹی, اور اس ریجن میں امید خاندان کے جو کچھ حصے تھے جو انڈیا میں رہتے تھے ان کو فتح کیا. اس کے تھرو بھی اسلام کا وہاں پہ جو تصور ہے وہ اس کو پروو کیا گیا, ابھارا گیا اس تاجروں کے بعد. سبسیکوینٹلی اس کے بعد the second phase of Muslim expansion started by محمود آف غزنہ. جو دوسرا فیز ہے مسلمانوں کی آبادی کے بڑھنے کا یا مسلمانوں کے ایکسپینشنز کا, مسلمانوں کے وسعت کا, مسلمانوں کے تصورات کا, یا مسلمانوں کے جوک در دور جمع ہونے کا اسلام کی طرف, وہ محمود غزنہ کے محمود کا بھی سلسلہ وہاں پہ جاری ساری رکھا. who launched a series of invasions, جس نے ایک سلسلہ شروع کیا, and opened the gate to preach Islam and vision, اپنے ویژنز میں, اپنے خیالات میں, اپنے تصور کا, اور انہیں برصغیر میں اسلام کی تبلیغ کا ایک گیٹ وے بنا دیا, ایک آغاز کیا, ایک سلسلہ تبلیغ کا آغاز کیا, اور محمود غزنہ نے اسلام کی تبلیغ کا بعد میں. On the later stages, بعد میں آنے والے the spread of Islam in subcontinent was carried on by the Muslim Sufis and mystics like. اور بعد میں آنے والے جو برصغیر میں یا براعظم ایشیا میں یا اس علاقے میں یا اس سب کنٹیننٹ میں جو اسلام پھیلا ہے, بعد میں آنے والے مسلم صوفیاز اور تصوف سے ریلیٹڈ جو لوگ تھے, جن میں معین الدین چشتی, علی حجویری, بہاؤالدین زکریا, میرا حسن زنجانی وغیرہ لوگوں نے اسلام کو یہاں پہ متعارف کروایا. They get it, انہوں نے بے لوس صوفیز اینڈ مسٹکس سے ریجیکٹڈ دا وائسز, انہوں نے بدکاریوں کو ریجیکٹ کیا, بدیوں کو ریجیکٹ کیا, انہوں نے اپنے بے لوس خدمات کے بدولت اپنی بے لوس زندگیاں ڈسکریج دا کاسٹ سسٹم, انہوں نے جو برادری سسٹم تھا یہاں پہ, ذات پات کا سسٹم تھا, اس کو ڈسکریج کیا, اینڈ انیکویلٹی, اور جو ناانصافیت تھی, نامساوات تھی, انیکویلٹی تھی, ان کا مذہبی بات نہیں تھی ان دا انڈین سوسائٹی, ہندو معاشرے میں, اس کو انجسٹس کو وہ ڈسکریج کیا اور ان کو رد کیا. Before advent of Islam, اسلام میں آنے کے بعد سے پیپل آف سب کنٹیننٹ برصغیر کے مسلمان ڈیوائڈیڈ ان ڈفرینٹ سوشل فیکشنز, مختلف قسم کے سوشل جو ان کے فیکشنز تھے ان میں تقسیم کیے ہوئے تھے, اپنے تھرو ریجڈ کاسٹ, اپنے ذات پات کے تھرو, سسٹم کے تھرو, اور ناانصافیوں کے تھرو. مختلف لوگ ذات پات اور برادریوں میں جو ہے نا ان کا جو سسٹم تھا وہ بٹا ہوا تھا. When these saints and mystics presented and preached the true image of the Islamic principles, جب ان صوفیاز اور تو جو تصوف سے لے کر سے عرفان الہی جاننے والے لوگ تھے, مسٹکس, اس کا مطلب یہ بنتا کہ عرفان الہی جاننے والا, سینٹس جو صوفی اسکالرس تھے, تصوف سے ریلیٹڈ لوگ تھے, اور انہوں نے جو ایک اچھا پریچ تبلیغ کا جو سچا امیج تھا اسلامک پرنسپلز کا, اسلامک اصولوں کا, انہوں نے پروو کیا, انہوں نے اس چیز سے انٹروڈیوس کروایا. دین ان کی پرنسپلز کی وجہ سے, ان کے اخلاق کی وجہ سے یہاں پہ جو پاکستان جو اسلام کا تصور تھا وہ وہاں پہ ایک انٹروڈیوس کروایا گیا. دیز پرنسپلز, اور یہی جو اصول سے اٹریکٹ مینی فالوورس, بہت سے فالوورس کو اٹریکٹ کیا, بہت سے لوگوں کو اپنی طرف اس نے کشش کیا, اور اینڈ گاٹ ہیوج کنورجنس, اور اس کی بدولت بہت سارے لوگ کنورجن ہوئے اسلام کی طرف, اور انہوں نے اسلام کو قبول کیا بیکاز آف اٹس پرنسپلز, کیونکہ اس کے اصولز اینڈ سمپل وے آف لائف, ان کی سادہ زندگی کی وجہ سے. یعنی کہ یہ جو صوفیاز تھے جو تصوف سے ریلیٹڈ تھے, جن میں یہ معین الدین چشتی, علی حجویری, بہاؤالدین زکریا, میر حسن زنجانی وغیرہ, ان لوگوں کی وجہ سے. تو اس پارٹ میں آپ مسلم تاجرس, اس کے علاوہ محمد بن قاسم, محمود غزنہ, اور مسلم صوفیاز کا پاکستان کے برصغیر کے اس سب کنٹیننٹ میں جو مسلمانوں کے جو ہے نا مسلمان کے اسلام قبول کرنے میں ایک اہم رول پلے کیا. تو یہ تھا ایک آج کا چھوٹا سا ایک لیکچر, جس میں ہم نے وہ ڈسکس کیا کہ مسلم
ٹریڈرز ان دا سب کنٹیننٹ، اور اس کے اس میں جو ان کا رول پلے تھا، ان کا جو لوگ اس میں شامل تھے کہ مسلمانوں کی تعداد میں اسلام کی طرف جنہوں نے راغب کیا، اسلام کا ایک چہرہ، ایک اچھا ایک اصول جنہوں نے انٹروڈیوس کروایا، جس کی وجہ سے مسلمانوں کی اس برصغیر میں تعداد میں اضافہ ہوا۔ یہ تھا آج کا لیکچر۔ تو اس سے پہلے کہ ہم لیکچر کا اختتام کریں، میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ساتھ اپنے ساتھی جتنے بھی اسٹوڈنٹ ہیں ان کو شیئر کریں، تاکہ وہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ وہ بھی اس سے مستفید کریں۔ ہمیں دیجیے اجازت، ایک اور نئے لیکچر جس میں مسلم اینڈ نان مسلم ریلیشنز ان سب کنٹیننٹ ڈسکس کریں گے، اور تاکہ آپ اس کے کنسیپٹ کو اچھے سے سمجھ سکیں۔ اور یہ چھوٹے چھوٹے پارٹس اس لیے بنا دیے کیونکہ لمبا لیکچر انسان کو بور کر دیتا ہے، کیونکہ پہلے میں لیکچر تھا پورے کا پورا چیپٹر، پورے کا پورا یونٹ اس میں ڈسکس کر دیتا تھا۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، اس لیے شارٹ کٹ چھوٹی چھوٹی ویڈیوز آپ بتائیے کہ آپ 10 منٹ آپ نکال کے اس کو آپ اس کا کنسیپٹ سمجھ کے اپنے ایگزامس کی پریپریشن کر سکتے۔ تو ہمیں دیجیے اجازت، ہماری طرف سے اللہ حافظ۔